زبر ذا لام زیر لی ذالی کاف زبر کا ذالک आगे वकफ ذالक। यहाँ से हम लोग रवान पढ़ेंगे, सही है। अगर रवान पढ़ने में मुश्किलात हो तो जो रवान पढ़ सकते हो, सही। अंज़लनाहु आगे वकफ अंज़लनाह। इसहाक आगे वकफ इसहाक। सलामुन आगे वकफ सलाम। किताबुन आगे वकफ किताब। इलाहुन आगे वकफ इलाह। عمران أجي وكف عمران. آثاري أجي وكف آثار. آياتي أجي وكف آيات. خالاتك أجي وكف خالاتك. قانتات أجي وكف قانتات. حافظات